नजारा दरमिया है कुर्रतुल-ऐन हैदर। ताराबाई की आंखें तारों की ऐसी रोशन हैं और वो गिर्दो पेश की हर चीज को हैरत से तकती है। दरअसल ताराबाई के चेहरे पर आंखें ही आंखें हैं। वो कहत की सूखी मारी लड़की है जिसे बेगम अलमास खुर्शीद के यहाँ काम करते हुए सिर्फ चंद माह हुए हैं और वो अपनी मालकिन के शानदार फ्लैट के साजो सामान को आंखें फाड़ फाड़ देखती रहती है कि ऐसा ऐशो इशरत उसे पहले कभी ख्वाब में भी नजर न आया था। वो गोरखपुर के एक गांव की बाल विधवा है जिसके ससुर और माँ बाप के मरने के बाद उसके मामा ने, जो मुंबई में दूध वाला भैया है, उसे यहाँ बुला भेजा था। अलमास बेगम के ब्याह को अभी 3-4 महीने ही गुजरे हैं। उनकी मंगोलियन आया जो उनके साथ मैके से आई थी, मुल्क चली गई, तो उनकी बेहद मुंतजिम खाला बेगम उस्मानी, जो एक नामवर सोशल वर्कर हैं, एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज फोन किया और ताराबाई पट भेजने की तरह आंखें झपकाती कंबाला हिल के स्काई स्क्रेपर गुले नस्तरन की 10वीं मंजिल पर आन पहुंची। अलमास बेगम ने उसको हर तरह काबिल इत्मीनान पाया, मगर जब दूसरे मुलाजिमों ने उसे ताराबाई की कहकर पुकारा तो वो बहुत बिगड़ी। हम कोई पतुरिया हूँ, उसने एहतजाज किया, मगर अब उसको तारादाई के बजाय ताराबाई कहलाने की आदत हो गई है और वो चुपचाप अपने काम में मसरूफ रहती है और बेगम साहब और उनके साहब को आंखें झपका झपका कर देखा करती है। अलमास बेगम का अगर बस चले तो वो अपने तरहदार शौहर को एक लम्हे के लिए अपनी नजरों से ओझल ना होने दें, और वो जवान जहान आया को मुलाजिम रखने की हरगिज कायल नहीं थी, मगर ताराबाई जैसी बेजान और सुघड़ खादमा को देखकर उन्होंने अपनी तजुर्बेकार खाला के इंतखाब पर एतराज नहीं किया। ताराबाई सुबह को बेडरूम में चाय लाती है, बड़ी अकीदत से साहब के जूतों पर पॉलिश और कपड़ों पर इस्त्री करती है, उनके शेव का पानी लगाती है। झाड़ू पोछा करते वक्त वो बड़ी हैरत से उन खूबसूरत चीजों पर हाथ फेरती है जो साहब अपने साथ पेरिस से लाए हैं। उनका वायलिन वार्डरोब के ऊपर रखा है। जब पहले बार ताराबाई ने बेडरूम की सफाई की तो वायलिन बड़ी देर तक वायलिन पर हाथ फेरा, मगर परसों सुबह हस्बे मामूल जब वो बड़ी नफासत से वायलिन साफ कर रही थी तो नर्म मिजाज और शरीफ साहब उसी वक्त कमरे में आ गए और उस पर बरस पड़े कि वायलिन को हाथ क्यों लगाया, और ताराबाई के हाथ से छीनकर उसे अलमारी के ऊपर पटक दिया। ताराबाई सहम गई और उसकी आंखों में आंसू आ गए और साहब जरा शर्मिंदा से होकर बाहर बरामदे में चले गए, जहां बेगम साहिबा चाय पी रही थी। वैसे बेगम साहिबा की सुबह हेयर ड्रेसर और ब्यूटी सैलून में गुजरती है। मैनिक्योर, पेडिक्योर, मसाज क्योर, फेशियल, सोना बाथ, एक से एक बढ़िया साड़ियां, दर्जनों रंग बिरंगे सेंट्स और इतर के डब्बे और गहने उनकी अलमारियों में पड़े हैं, मगर ताराबाई सोचती है भगवान ने मेम साहब को दौलत भी दी, इज्जत भी, और ऐसा सुंदर पति दिया, बस शक्ल देने में कंजूसी कर गए। सुना है कि साहब अपनी खूबसूरती की वजह से मेम साहबों की सोसाइटी में बेहद मकबूल थे, मगर ब्याह के बाद से बेगम साहिबा ने उन पर बहुत सी पाबंदियां लगा दी हैं। दफ्तर जाते हैं तो दिन में कई बार फोन करती हैं, शाम को किसी काम से बाहर जाएं तो बेगम साहिबा को पता रहता है कि कहाँ गए हैं और उन जगहों पर फोन करती हैं। शाम को सैरो तफरी और मिलने मिलाने के लिए दोनों बाहर जाते हैं, तब भी बेगम साहिबा बड़ी कड़ी निगरानी रखती हैं। मजाल है जो किसी दूसरी लड़की पर नजर डाल लें। साहब ने ये सारे कायदे कानून हंसी खुशी कबूल कर लिए हैं, क्योंकि बेगम साहिबा बहुत अमीर और साहब की नौकरी भी उनकी दौलतमंद ससुर ने दिलवाई है, वरना ब्याह से पहले साहब बहुत गरीब थे। स्कॉलरशिप पर इंजीनियरिंग पढ़ने फ्रांस गए थे, वापस आए तो रोजगार नहीं मिला, परेशान हाल घूम रहे थे, जब ही बेगम साहिबा के घर वालों ने उन्हें फांस लिया। बड़े लोगों की दुनिया के अजीब किस्से ताराबाई फ्लैट में मिस्त्री, बावर्ची, हमाल और दूसरे नौकरों से सुनती है और उसकी आंखें अचंभे से खुली रहती हैं। खुर्शीद आलम बड़े अच्छे वायलिन नवाज आदमी थे, और जब से बिया हुआ तो बीवी की मोहब्बत में ऐसे खोए कि वायलिन को हाथ नहीं लगाया, क्योंकि अलमास बेगम को इस सास से दिली नफरत थी। खुर्शीद आलम
बीवी के बेहद एहसान मंद हैं क्योंकि इस शादी से उनकी जिंदगी बदल गई। और एहसान मंदी ऐसी शय है कि इंसान संगीत की कुर्बानी भी दे सकता है। खुर्शीद आलम शहर की एक खस्ता इमारत में पड़े थे और बसों में मारे मारे फिरते थे। अब लखपति की हैसियत से कंबाला हिल के फ्लैट में है। मर्द के लिए उसका इक्तसादी तहफ़्फ़ुज़ गालिबन सबसे बड़ी चीज है। खुर्शीद आलम अब वायलिन कभी नहीं बजाएंगे। ये सिर्फ 1.5 साल पहले का जिक्र है कि अलमास अपने मुल्कुल तिजार बाप के आलीशान कोठी में मालाबार बिल में रहती थीं। वो सोशल वर्क कर रही थीं और उम्र ज्यादा हो जाने के कारण शादी की उम्मीद से दस्तबरदार हो चुकी थी। जब एक दावत में उनकी मुलाकात खुर्शीद आलम से हुई और उनकी जहां दीदा खाला बेगम उस्मानी ने मुमकिनात भांप कर अपने जासूसों के जरिए मालूमात फराहम की। लड़का यूपी का है, यूरोप से लौटकर तलाशे माश में सरगर्दा है, मगर शादी पर तैयार नहीं क्योंकि फ्रांस में एक लड़की छोड़ आया है और उसकी आमद का मुंतजिर है। बेगम उस्मानी फौरन अपनी मुहिम पर जुट गईं। अलमास के वालिद ने अपनी एक फर्म में खुर्शीद आलम को 1500 रुपए माहवार पर मुलाजिम रख लिया। अलमास के वालिद ने उन्हें अपने यहाँ मद्दू किया और अलमास से मुलाकातें खुद ब खुद शुरू हो गईं। मगर फिर भी लड़के ने लड़की के सिलसिले में किसी गर्मजोशी का इजहार नहीं किया। दफ्तर से लौटकर उन्हें बेशतर वक्त अलमास के यहाँ गुजारना पड़ता और उस लड़की की सतही गुफ्तगू से उकता कर उस पुरफिजा बालकनी में जाकर खड़े होते जिसका रुख समंदर की तरफ था। फिर वो सोचते एक दिन उसका जहाज आकर इसी साहिल पर लगेगा और वो उसमें से उतरेगी। उसे हमरा ही आ जाना चाहिए था, मगर पेरिस में कॉलेज में उसका काम खत्म नहीं हुआ था। उसका जहाज साहिल से आगे निकल गया। वो बालकनी के जंगले पर झुके उफक को तकते रहते। अलमास अंदर से निकलकर शगुफ्तगी से उनके कंधे पर हाथ रखकर पूछती, क्या सोच रहे हैं? वो जरा झेप कर मुस्कुरा देते। रात के खाने पर अलमास के वालिद के साथ मुल्की सियासत से वाबस्ता हाई फाइनेंस पर तबादला ख्याल करने के बाद वो थके हारे अपनी जाए कयाम पर पहुंचते और वायलिन निकाल कर धुनें बजाने लगते, जो उसके संगीत में पेरिस में वो संगीत जो वो पेरिस में बजाया करते थे। वो दोनों हर तीसरे दिन एक दूसरे को खत लिखते थे। पिछले खत में उन्होंने उसे इत्तला दी थी कि उन्हें बम्बई में ही बड़ी उम्दा मुलाजिमत मिल गई है। मुलाजिमत के साथ जो खौफनाक शाख शाखसाने भी थे उसका भी जिक्र उन्होंने खत में नहीं किया था। 1 बरस गुजर गया, मगर उन्होंने अलमास से शादी का कोई इरादा जाहिर नहीं किया। आखिर उस्मानी बेगम ने तय किया कि वो खुद ही उससे साफ साफ बात कर लेना चाहिए। ऐन मुनासिब यही होगा। मगर तब ही प्रतापगढ़ से तार आया कि खुर्शीद आलम के वालिद सख्त बीमार हैं और वो छुट्टी लेकर वतन वापस रवाना हो गए। उनको प्रतापगढ़ गए चंद रोज ही गुजरे थे कि अलमास, जो उनकी तरफ से नाउम्मीद हो चुकी थी, एक शाम अपनी सहेलियों के साथ एक जर्मन पियानिस्ट कॉन्सर्ट सुनने ताजमहल में गई। क्रिस्टल रूम में हस्बे मामूल बूढ़े पारसियों और पार्सनों का मजमा था और एक हसीन आंखों वाली पारसी लड़की कॉन्सर्ट का प्रोग्राम बांट रही थी। एक शनासा खातून ने अलमास का तारुफ उस लड़की से कराया, पेरूजा दस्तूर, और खुद आगे चली गई। अलमास ने हस्बे आदत बड़ी नाकदाना और तीखी नजरों से उस अजनबी लड़की का जायजा लिया। लड़की बेहद हसीन थी। आपका नाम क्या बताया? मिसेस रुस्तम जी ने अलमास ने जरा जरा मुश्ताकाना अंदाज से सवाल किया। पेरूजा दस्तूर, लड़की ने सादगी से जवाब दिया। मैंने आपको पहले किसी कॉन्सर्ट वगैरह में नहीं देखा। मैं 7 बरस बाद पिछले हफ्ते ही पेरिस से आई हूँ। 7 बरस पेरिस में? तब तो आप फ्रेंच खूब फर बोल लेती होंगी। अलमास ने जरा नागवारी से कहा। जी हाँ। पेरूजा हंसने लगी। अब खास खास मेहमान जर्मन पियानिस्ट के हमरा लाउंज की सिमत बढ़ रहे थे। पेरूजा अलमास से माजरत चाहकर एक अंग्रेज खातून से उस पियानिस्ट की मौसीकी पर बेहद टेक्निकल किस्म के तबसरे करने में मुनहमिक हो गई। लेकिन लाउंज में पहुंचकर अलमास फिर उस लड़की से टकरा गई। कमरे में चाय की गहमा गहमी शुरू हो चुकी थी। आइए यहाँ बैठ जाइए, पेरूजा ने मुस्कुराकर अलमास से कहा। वो दोनों दरीचे से लगी हुई एक मेज पर आमने सामने बैठ गईं। आप तो वेस्टर्न म्यूजिक की एक्सपर्ट मालूम होती हैं।
الماس نے ذرا رکھائی سے بات شروع کی کیونکہ وہ خوبصورت اور کم عمر لڑکیوں کو ہرگز برداشت نہ کر سکتی تھی۔ جی ہاں، میں پیرس میں پیانو کی اعلیٰ تعلیم کے لیے گئی تھی۔ الماس کے ذہن میں کہیں دور خطرے کی گھنٹی بجی۔ اس نے باہر سمندر کی شفاف اور بے حد نیلی سطح پر نظر ڈال کر بڑی اخلاق اور بے تکلفی سے کہا، ہاؤ انٹرسٹنگ! پیانو تو ہمارے پاس بھی موجود ہے، کسی روز آ کر کچھ سناؤ۔ ضرور، پیروجا نے مسرت سے جواب دیا۔ سنیچر کے روز کیا پروگرام ہے تمہارا؟ میں اپنے ہاں ایک ہین پارٹی کر رہی ہوں، سہیلیاں تم سے مل کر بہت خوش ہوں گی۔ I would love to come. Thank you. تم رہتی کہاں ہو پیروجا؟ پیروجا نے تاردیو کی ایک گلی کا پتہ بتایا۔ الماس نے ذرا اطمینان کی سانس لی۔ تاردیو مفلوق الحال پارسیوں کا محلہ ہے۔ میں اپنے چچا کے ساتھ رہتی ہوں۔ میرے والدین کا انتقال ہو چکا ہے۔ میرے کوئی بھائی بہن بھی نہیں۔ مجھے چچا اور چچی نے پالا ہے۔ وہ لاولد ہیں۔ چچا ایک بینک میں کلرک ہیں، پیروجا سادگی سے کہتی رہی۔ پھر ادھر ادھر کی چند باتوں کے بعد سمندر کی پرسکون سطح دیکھتے ہوئے اس نے اچانک کہا، کیسی عجیب بات ہے، پچھلے ہفتے جب میرا جہاز اس ساحل کی طرف بڑھ رہا تھا تو میں سوچ رہی تھی کہ اتنے عرصے کے بعد اجنبیوں کی طرح بمبئی واپس پہنچ رہی ہوں۔ یہ بڑا کٹھور شہر ہے، تم کو معلوم ہی ہوگا الماس۔ مخلص دوست یہاں بہت مشکل سے ملتے ہیں، مگر میری خوشی دیکھو، آج تم سے ملاقات ہو گئی۔ الماس نے درد مندی کے ساتھ سر ہلا دیا۔ لاؤنج میں باتوں کی دھیمی دھیمی بھن بھناہٹ جاتی تھی۔ چند لمحوں کے بعد اس نے پوچھا، تم پیرس کیسے گئی؟ مجھے اسکالرشپ مل گیا تھا۔ وہاں پیانو کی ڈگری کے بعد چند سال تک میوزک کالج میں ریسرچ کرتی رہی۔ میں وہاں بہت خوش تھی، مگر یہاں میرے چچا بالکل اکیلے تھے۔ وہ دونوں بہت بوڑھے ہو چکے ہیں۔ چچی بیچاری تو ضعیف العمری کی وجہ سے بالکل بہری بھی ہو گئی ہیں۔ ان کی خاطر وطن واپس آئی اور اس کے علاوہ… ہلو الماس، تم یہاں بیٹھی ہو؟ چلو جلدی، مسز ملگاؤں تم کو بلا رہی ہیں۔ ایک خاتون نے میز کے پاس آ کر کہا۔ پروجا کی بات ادھوری رہ گئی۔ سنیچر کو صبح 11 بجے کار بھیج دوں گی، الماس نے کہا اور معذرت چاہ کر میز سے اٹھ کر مہمانوں کے مجمع میں کھو گئی۔ سنیچر کے روز پیروجا الماس کے گھر پہنچی جہاں مرغیوں کی پارٹی اپنے عروج پر تھی۔ بیٹلرز کے ریکارڈ بج رہے تھے۔ چند لڑکیاں جنہوں نے چند روز پہلے ایک فیشن شو میں حصہ لیا تھا زور و شور سے اس پر تبصرہ کر رہی تھیں۔ یہ سب لڑکیاں جن کی ماتر بھاشائیں اردو، ہندی، گجراتی اور مراٹھی تھیں، انگریزی اور صرف انگریزی بول رہی تھیں، اور انہوں نے بے حد چست پتلونیں پہن رکھی تھیں۔ پروجا کو ایک لمحے کے لیے محسوس ہوا کہ وہ ابھی ہندوستان واپس نہیں آئی ہے۔ برسوں یورپ میں رہ کر اسے معلوم ہو چکا تھا کہ اجنتا کی زندہ تصویروں کے بجائے ان مغربیت زدہ ہندوستانی خواتین کو دیکھ کر اہل یورپ کو سخت افسوس اور مایوسی ہوتی ہے۔ چنانچہ پیروجا پیرس اور روم میں اپنی ٹھیٹھ ہندوستانی وضاقتہ پر بڑی نازا رہتی تھی۔ بمبئی میں اس نقلی امریکن لڑکیوں سے اکتا کر وہ بالکنی میں جا کھڑی ہوئی جس کے سامنے سمندر تھا اور پہلو میں برج خاموشاں کے جنگل نظر آ رہا تھا۔ وہ چونک اٹھی۔ گھنے جنگل کے اوپر کھلی فضا میں چند گدھ اور کوے منڈلا رہے تھے اور چاروں طرف بڑا ڈراونا سا سناٹا طاری تھا۔ وہ گھبرا کر واپس نیچے اتری اور زندگی سے گونجتے ہوئے کمرے میں آ کر صوفے پر ٹک گئی۔ کمرے کے ایک کونے میں غالباً بطور آرائش گرینڈ پیانو رکھا ہوا تھا۔ لڑکیاں اب ریڈیوگرام پر ہیری ببلا فوننٹ کا پرانا کلسپو جمائکا فیئر ویل بجا رہی تھیں۔ مغنی کی دلکش آواز، گٹار کی جان لیوا گونج ساتھ ساتھ کمرے میں پھیلنے لگی۔ Down the way where the nights are grey and the sun shines daily in the mountain top, I took a trip on the sailing ship, and when I reached Jamaica, I made a stop. But I am sad to say I am on my way and won't be back for many a day. My heart is down. My head is turning around. I had to leave a little girl in Kingston town. الماس چپ چاپ جا کر بالکنی میں کھڑی ہو گئی۔
ریکارڈ ختم ہوا تو اس نے پیروجا سے کہا، ہم لوگ سخت بد مذاق ہیں، ایک ماہر پیانسٹ یہاں بیٹھی ہے اور ہم ریکارڈ بجا رہے ہیں۔ چلو بھائی اٹھو۔ پیروجا مسکراتی ہوئی پیانو کے اسٹول پر بیٹھ گئی۔ کیا سناؤں؟ میں تو صرف کلاسیکل میوزک ہی بجاتی ہوں۔ ہائے، پاپ نہیں؟ لڑکیوں نے غل مچایا۔ اچھا کوئی انڈین فلم سانگ ہی بجاؤ۔ فلم سانگ تو مجھے نہیں آتے، مگر یہ غزل یاد ہے جو مجھے وہ جھیپ کر ٹھٹک گئی۔ غزل؟ اوہ، آئی لو پوئٹری۔ ایک مسلمان لڑکی جس کے والدین اہل زبان تھے بڑے سرپرستانہ انداز میں کہا۔ پیروجا نے پردوں پر انگلیاں پھیریں اور ایک انجانی مسرور پھریری سی آئی۔ پھر اس نے آہستہ آہستہ دلکش دھن بجانا شروع کیا۔ گاؤ بھی ساتھ ساتھ، لڑکیاں چلائیں۔ بھائی میں گا نہیں سکتی، میرا اردو تلفظ بہت خوفناک ہے۔ اچھا اس کے الفاظ بتا دو، ہم لوگ گائیں گے۔ وہ کچھ اس طرح ہے، پیروجا نے کہا۔ تو سامنے ہے اپنے بتلا کہ تو کہاں ہے، کس طرح تجھ کو دیکھوں نظارہ درمیاں ہے۔ چند لڑکیوں نے ساتھ ساتھ گانا شروع کیا، نظارہ درمیاں ہے، نظارہ درمیاں ہے۔ غزل ختم ہوئی، تالیاں بجیں۔ اب کوئی ویسٹرن چیز بجاؤ، ایک لڑکی نے فرمائش کی۔ شوپا کی میڈنس فینسی بجاؤ، یہ نغمے میں اور میرا منگیتر ہمیشہ اکٹھا بجاتے ہیں۔ پیرس میں وہ وائلن پر میری سنگت کرتے تھے۔ تمہارے منگیتر بھی میوزیشین ہیں؟ ایک لڑکی نے پوچھا۔ پروفیشنل نہیں، شوقیہ، پیروجا نے جواب دیا اور نغمہ بجانے میں مہو ہو گئی۔ اگلے ہفتوں میں الماس نے پیروجا سے بڑی گہری دوستی گانٹ لی۔ اس دوران میں پیروجا نے ایک کانوینٹ کالج میں پیانو سکھانے کی نوکری مل گئی جو تعطیلات کے بعد کھلنے والا تھا۔ ہفتے میں 3 بار ایک امریکن کی 10 سالہ لڑکی کو پیانو سکھانے کا ٹیوشن بھی اسے مل گیا تھا۔ امریکن کی بیوی کا حال ہی میں انتقال ہوا تھا اور وہ اپنا غم بھلانے کے لیے اپنے بچوں کے ہمراہ بغرض سیاحت ہندوستان آیا ہوا تھا اور جوہو میں سن اینڈ سینڈ میں مقیم تھا۔ تار دیو سے جوہو تک کا سفر خاصا طویل تھا، مگر امریکن پیروجا کو اچھی تنخواہ دینے والا تھا اور بڑی شفقت سے پیش آتا تھا۔ پیروجا اپنی زندگی سے فی الحال بہت خوش تھی۔ چند روز بعد وہ اپنے وطن سے آنے والا تھا۔ پیروجا نے اسے بمبئی آتے ہی ملازمت اور ٹیوشن ملنے کی اطلاع نہیں دی تھی کہ وہ اسے ایک اچانک سرپرائز دینا چاہتی تھی۔ ایک روز الماس کے ساتھ اس کی کوٹھی کے باغ میں ٹہل رہی تھی کہ فوارے پر پہنچ کر الماس نے اس سے دفتن سوال کیا، تم نے وہ غزل کہاں سے سیکھی تھی؟ وہ پیرس میں۔ پیرس، ہاؤ انٹرسٹنگ۔ کس نے سکھائی؟ میرے منگیتر نے۔ پیروجا تم نے مجھ کو بتایا بھی نہیں اب تک۔ تمہاری ہی کمیونٹی کے ہیں وہ۔ واقعی؟ الماس فوارے کی منڈیر پر بیٹھ گئی۔ میرے باپ دادا دستور تھے، مگر میرے چچا بہت روشن خیال ہیں، انہوں نے اجازت دے دی ہے۔ کیا نام ہے صاحبزادے کا؟ یہ ناموں کا بھی عجیب قصہ تھا۔ خورشید عالم اس کی نرگسی آنکھوں پر عاشق ہوئے تھے۔ جب پیرس کے ہندوستانی سفارت خانے کی ایک تقریب میں پہلی ملاقات ہوئی اور کسی نے اس کا تعارف پیروجا کہہ کر کرایا تو انہوں نے شرارت سے کہا تھا، لیکن آپ کا نام نرگس ہونا چاہیے تھا۔ نرگیش تو میری آنٹی کا نام ہے۔ لا حول ولا قوت۔ خورشید عالم نے ایسی بے تکلفی سے کہا تھا جیسے اسے ہمیشہ سے جانتے ہوں۔ نرگیش، خورشید پیروجا، آپ لوگوں نے حسین ایرانی ناموں کی ریڑ ماری ہے۔ میں آپ کو فیروزہ پکاروں تو کوئی اعتراض ہے؟ ہرگز نہیں، پیروجا نے ہنس کر جواب دیا تھا، اور پھر ایک بار خورشید عالم کے دریا کنارے ٹہلتے ہوئے اس سے کہا تھا، یہ تمہاری بہادر آنکھیں، ہفت زبان آنکھیں، جگنو ایسی، شہاب ثاقب ایسی، ہیرے جواہرات ایسی، روشن دھوپ اور جھلملاتی بارش ایسی آنکھیں، نرگس کے پھول جو تمہاری آنکھوں میں تبدیل ہو گئے ہیں۔ میں نے پوچھا، کیا نام ہے ان صاحب کا؟ الماس کی تیکھی آواز پر وہ چونکی۔ خورشید عالم، پیروجا نے جواب دیا۔ چند لمحوں کے سکوت کے بعد اس نے گھبرا کر نظریں اٹھائی۔ سیاہ ساڑی میں ملبوس، کمر پر ہاتھ رکھے سیاہ اونٹ کی طرح اس کے سامنے کھڑی الماس اس سے کہہ رہی تھی، کیسا عجیب اتفاق ہے پیروجا ڈیئر، میرے منگیتر کا نام بھی خورشید عالم ہے۔
وہ بھی وائلن بجاتے ہیں، وہ بھی پیرس سے آئے ہوئے ہیں اور ان دنوں اپنے ملنے والوں سے ملنے کے لیے وطن گئے ہوئے ہیں۔ اگست کے آسمان پر زور سے بجلی چمکی، مگر کسی نے نہیں دیکھا کہ وہ کڑکتی ہوئی بجلی آن کر پیروجا پر گر گئی۔ وہ کچھ دیر ساکت بیٹھی رہی، پھر اس نے اس عالی شان عمارت پر نظر ڈالی اور اپنے پرانے اور چھوٹے سے فلیٹ کا تصور کیا۔ بجلی پھر چمکی اور مالابار ہل کے اس منظر کو روشن کر گئی۔ چشم زدن میں ساری بات پیروجا کی سمجھ میں آ گئی، اور یہ بھی کہ اپنے خطوں میں خورشید عالم نے الماس کا ذکر کیوں نہیں کیا تھا، اور کچھ عرصے سے شادی کے تذکرے کو وہ کس وجہ سے اپنے خطوں میں ٹال رہے تھے۔ وہ آہستہ سے اٹھی، اس نے آہستہ سے کہا، اچھا بھائی الماس، منگنی مبارک ہو، خدا حافظ۔ جا رہی ہو پیروجا؟ ٹھہرو، میری کار تم کو پہنچا آئے گی۔ ڈرائیور، الماس نے سکون کے ساتھ آواز دی۔ نہیں الماس، شکریہ۔ وہ تقریباً بھاگتی ہوئی پھاٹک سے نکلی۔ سڑک سے دوسری طرف اسی وقت بس آن رکی۔ وہ تیزی سے سڑک پار کر کے بس میں سوار ہو گئی۔ فوارے کے پاس کھڑی الماس پھاٹک کی طرف دیکھتی رہی۔ بارش کی زبردست بوچھار نے پام کے درختوں کو جھکا دیا۔ اس واقعے کے تیسرے روز خورشید عالم کا خط الماس کے والد کے نام آیا، جس میں انہوں نے اپنے ابا میاں کی شدید علالت کی وجہ سے رخصت کی میعاد بڑھانے کی درخواست کی تھی۔ انہوں نے الماس کے والد کو یہ نہیں لکھا کہ اس خبر سے کہ ان کا اکلوتا بیٹا کسی مسلم رئیس زادی کے بجائے کسی پارسن سے شادی کر رہا ہے، ان کے کٹر مذہبی ابا جان صدمے کے باعث جاں بلب ہو چکے ہیں۔ خورشید عالم کے خط سے ظاہر تھا کہ وہ بے حد پریشان ہیں۔ جواب میں الماس نے خود انہیں لکھا، آپ جتنے دن چاہیں وہاں رہیں، ڈیڈی آپ کو غیر نہیں سمجھتے، ہم سب آپ کی پریشانی میں شریک ہیں، آپ ابا میاں کو علاج کے لیے یہاں کیوں نہیں لے آتے؟ برصغیر تذکرہ، کل میں سوئمنگ کے لیے سن اینڈ سینڈ گئی تھی، وہاں ایک بڑی دلچسپ پارسن مس پیروجا سے ملاقات ہوئی، جو پیانو بجاتی ہیں اور پیرس سے آئی ہیں، اور شاید کسی امریکن کی گرل فرینڈ ہے، شاید اسی کے ساتھ سن اینڈ سینڈ میں ٹھہری ہے۔ میں نے آپ کو اس لیے لکھا کہ غالباً آپ بھی کبھی اس سے ملے ہوں پیرس میں۔ اچھا، اب آپ ابا میاں کو لے کر آ جائیے تاکہ یہاں برج کینڈی ہسپتال میں ان کے لیے کمرہ ریزرو کر لیا جائے۔ آپ کی مخلص الماس۔ شام پڑے، تاردیو کی خستہ حال عمارت کے سامنے ٹیکسی آ کر رکی اور خورشید عالم باہر اترے۔ جیب سے نوٹ بک نکال کر انہوں نے ایڈریس پر نظر ڈالی اور عمارت کے لبیز سڑک برآمدے کی دھسی ہوئی سیڑھی پر قدم رکھا۔ سامنے ایک دروازے پر چوکھٹ پر چونے سے جو چوک صبح بنایا گیا تھا وہ اب تک موجود تھا۔ اندر نیم تاریک کمرے کے سرے پر کھڑکی میں ایک بوڑھا پارسی میلی سفید پتلون پہلے، سر پر گول ٹوپی اوڑھے کمرے میں زیر لب دعائیں پڑھ رہا تھا۔ ایک طرف میلی سی کرسی پڑی تھی، وسطی میز پر رنگین موم جامہ بچھا تھا، دیوار پر زرتشت کی بڑی تصویر آویزہ تھی۔ کمرے میں ناریل اور مچھلی کی تیز بانس امڑ رہی تھی۔ ایک بوڑھی پارسن سرخ جارجٹ کی ساڑی پہنے، سر پر رومال باندھے، منڈیا ہلاتی اندر سے نکلی۔ مس پیروجا دستور ہے؟ پیروجا؟ پارسن نے دھندلی آنکھوں سے خورشید کو دیکھتے ہوئے جواب دیا۔ جوہو گئی سن اینڈ سینڈ۔ کیا مس دستور سن اینڈ سینڈ میں منتقل ہو گئی ہیں؟ بحری بھٹ صحیفہ نے اقرار میں سر ہلایا۔ کس کے ساتھ؟ خورشید عالم نے ہکلا کر پوچھا۔ بوڑھی عورت اندر گئی اور ایک وزٹنگ کارڈ لا کر خورشید کی ہتھیلی پر رکھ دیا۔ کارڈ پر کسی امریکن کا نام درج تھا۔ تم مسٹر خورشید عالم ہو، پیروجا نے کہا تھا کہ تم آنے والے ہو۔ اگر اسے ڈھونڈتے ہوئے یہاں آؤ تو میں فوراً اس کو جوہو فون کر دوں اور تم کو یہ نہ بتاؤں کہ وہ کہاں گئی ہے۔ اس نے بلاؤز کی جیب سے 25 پیسے نکالے۔ خورشید عالم نے ہکا بکا ہو کر بوڑھی کو دیکھا۔ آپ کو ایسی صورتحال پر کوئی اعتراض نہیں؟ بحری نے نفی میں سر ہلایا۔ ہم بہت غریب لوگ ہیں،
मगर अब पेरूजा को एक अमेरिकन दफतन बूढ़ी पार्सन को याद आया कि उन्होंने मेहमान को अंदर ही नहीं बुलाया और उन्होंने पीठ झुकाकर कहा, आओ अंदर आ जाओ। खुर्शीद आलम मबहूत खड़े रहे, फिर तेजी से पलटकर टैक्सी में जा बैठे। बाय बाय, ज़रीफा ने हाथ हिलाया। बूढ़ा पारसी दुआ खत्म करके बाहर लपका, मगर टैक्सी जन से आगे जा चुकी थी। जिस रोज अलमास और खुर्शीद आलम की मंगनी की दावत थी, ऐसी टूटकर बारिश हुई कि जल थल एक हो गए। डिनर से जरा पहले बारिश थमी और खुर्शीद आलम अलमास के वालिद के दोस्त डॉक्टर सिद्दीकी, जो हाल ही में तब्दील होकर बंबई आए थे, बालकनी में जा खड़े हुए, जिससे कुछ फासले पर बुर्ज खामोशा का अंधेरा जंगल भीगी हुई हवा में साए साए कर रहा था। अंदर ड्राइंग रूम में कहे गूंज रहे थे और ग्रैंड पियानो पर रखे हुए शमादान में मोमबत्तियां झिलमिला रही थी। बड़ा सख्त रोमांटिक और पुरकैफ वक्त था। इतने में गैलरी में फोन की घंटी बजी। एक मुलाजिम ने आकर अलमास से कहा, खुर्शीद साहब के लिए फोन आया है। दुल्हन बनी हुई अलमास लपक कर फोन पर पहुंची। एक मकामी अस्पताल से एक नर्स परेशान आवाज में दरियाफ्त कर रही थी, क्या मिस्टर आलम वहां मौजूद हैं? आप बताइए, आपको मिस्टर आलम से क्या काम है? अलमास ने तुर्शी से पूछा। मिस पेरूजा दस्तूर 1 महीने से यहाँ सख्त बीमार पड़ी हैं। आज उनकी हालत ज्यादा नाजुक हो गई है। उन्होंने कहलवाया है कि अगर चंद मिनट के लिए मिस्टर आलम यहाँ आ सके। मिस्टर आलम यहाँ नहीं है। आर यू श्योर? यस, आई एम श्योर, अलमास ने गरज कर जवाब दिया। क्या आप समझती हैं मैं झूठ बोल रही हूँ? और खट से फोन बंद कर दिया। 2 घंटे बाद फिर फोन आया। डॉक्टर सिद्दीकी, आपकी कॉल। गैलरी में किसी ने आवाज दी, आपको फौरन अस्पताल बुलाया गया है। डॉक्टर सिद्दीकी जल्दी से टेलीफोन पर गए। फिर उन्होंने अलमास को आवाज दी, भाई माफ करना, मुझे भागना पड़ रहा है। अलमास दरवाजे तक आई। कल आइएगा, कल हम लोग वीकेंड के लिए पूना जा रहे हैं। जरूर जरूर, गुड नाइट, डॉक्टर सिद्दीकी ने कहा और बाहर निकल गए। ब्रीच कैंडी के अस्पताल में सेहतयाब होकर खुर्शीद आलम के अब्बा मियाँ खुश खुश प्रतापगढ़ वापस जा चुके हैं, जब तक कंबाला हिल वाला फ्लैट तैयार नहीं हुआ था जो दुल्हन को जहेज में मिला था। शादी के बाद दूल्हा मियाँ ससुराल में ही रहे। अक्सर वो सुबह को दफ्तर जाने से पहले बालकनी में जा खड़े होते। नीचे पहाड़ के घने बाग में गुजरती बलखाती सड़क बुर्ज खामोशा की तरफ जाती थी। वक्तन फवक्तन सफेद बुर्राक कपड़ों में मलबूस पारसी सफेद रुमालों के जरिए एक दूसरे के हाथ थामे कतारें बनाए जनाजा उठाए दूर पहाड़ी पर चढ़ते हुए नजर आते। कौवे और गिद्ध दरख्तों पर मुंतजिर बैठे रहते। बुर्ज खामोशा के अहाते का फाटक दूर कैंपस कॉर्नर पर खुलता था। फाटक पर एक झाड़ झंकार दाढ़ी वाला खौफनाक बूढ़ा फूस पारसी दरबान साकित बैठा रहता। सफेद साड़ियों और सफेद बगलों में मलबूस सोगवार पारसी मैयत चढ़ाने के बाद सरसब्ज पहाड़ी से उतरकर अपनी अपनी मोटरों में बैठ जाते। फाटक के बाहर जिंदगी का पुरजोश समंदर उसी तरह ठाटे मारते रहता। मुकाबिल की इमारत पर एयर इंडिया के महाराजा का इश्तिहार नित नए पुल्लुत्फ अंदाज में उन जिंदा इंसानों को सारी दुनिया में फैले हुए एक से एक दिलचस्प शहरों तक सफर करने की दावत में मसरूफ रहता। उसने एक बार खत में लिखा था, जहन की हजारों आंखें हैं, दिल की आंख सिर्फ एक है, लेकिन जब मोहब्बत खत्म हो जाए तो सारी जिंदगी खत्म हो जाती है। समंदर की मौज पल की पल में फना हो गई। आसमान पर से गुजरने वाले बादल फिजा में गायब हो चुके। जब वो मरी होगी तो कौवों और गिद्धों ने उसका किस तरह स्वागत किया होगा। उस तूफानी रात को अस्पताल के वार्ड से निकलकर उसकी रूह जब आसमानों पर पहुंची होगी और आलमे बाला के घुप अंधेरे में या किसी दूसरे रूह ने टकरा कर पूछा होगा, तुम कौन हो? तो उसने क्या जवाब दिया होगा, पता नहीं। मैं अभी तो मरी नहीं हूँ, मैं अभी तो मरी हूँ। अब तक उसकी रूह कहाँ से कहाँ निकल गई होगी। मरे हुए इंसान ज्यादा तेजी से सफर करते हैं। ताराबाई अपनी रोशन आंखों से साहब के घर की हर चीज को अरमान और हैरत से देखती है। वो साहब को हैरत से तका करती है। अलमास बेगम अब उम्मीद से हैं, बहुत जल्द ताराबाई का काम दोगुना बढ़ जाएगा। आज सुबह आई स्पेशलिस्ट डॉक्टर सिद्दीकी आए थे। जब ताराबाई उनके लिए चाय लेकर बरामदे में गई तो वो चौंक पड़े और खुशी से पूछा, अरे तारा दाई, तुम यहाँ काम कर रही हो? जी साहब, ताराबाई ने शर्माकर जवाब दिया।
अब साफ दिखाई देता है। जी डॉक्टर साहब, अब सब कुछ बहुत साफ सुझाई देता है। गुड। फिर वो मिस्टर और मिसेस खुर्शीद आलम से मुखातिब हुए। भाई, ये लड़की 10 साल की उम्र में अंधी हो गई थी, मगर खुशकिस्मती से इसका अंधापन आर्जी साबित हुआ। तुम्हें याद है अल्मास, तुम्हारी एंगेजमेंट पार्टी की रात मुझे अस्पताल भागना पड़ा था। वहां एक खातून मिस पेरूजा दस्तूर का इंतकाल हो गया था। उन्होंने मरने से चंद रोज कबल अपनी आंखें आई बैंक को डोनेट करने की वसीयत की थी। लिहाजा उनके मरते ही मुझे फौरन बुला लिया गया कि उनकी आंखों के डेले निकाल लूं। बेहद नरगिसी आंखें थी बेचारी की। जाने कौन थी गरीब, एक बहरी बुढ़िया पार्सन पलंग के सरहाने खड़ी बुरी तरह रोई जा रही थी। बड़ा अलमनाक मंजर था। खैर, तो चंद रोज बाद इस तारादाई का मामू उसे मेरे पास ले आया। उसे किसी डॉक्टर ने बताया था कि नया कोरोना लगाने से उसकी बीनाई वापस आ सकती है। मैंने वही मिस दस्तूर की आंखें जखीरे से निकालकर उनकी कॉर्निया इस लड़की की आंखों में फिट कर दिया। देखो कैसी तारा ऐसी आंखें हो गई इसकी। वाकई मेडिकल साइंस आजकल मोजज़े दिखा रही है। डॉक्टर सिद्दीकी ने बात खत्म करके इत्मीनान से सिगरेट जलाया, मगर अल्मास का चेहरा भयानक हो गया। खुर्शीद आलम लड़खड़ाते हुए उठकर जैसे अंधों की तरह हवा में कुछ टटोलते हुए अपने कमरे में चले गए। ताराबाई उनकी कैफियत देखकर भागी भागी अंदर जाती है तो साहब पलटकर बावलों की तरह उसे तकते हैं। ताराबाई की समझ में कुछ नहीं आ रहा था। वो बौखलाई हुई बावर्ची खाने में जाकर बर्तन साफ करने में मसरूफ हो जाती है। दूर बुर्ज खामोशा पर उसी तरह गिद्ध और कौवे मंडला रहे हैं। कागा सब तन खाइयो, चुन चुन खाइयो मांस, दुई नैना मत खाइयो, पिया मिलन की आस।